پاکستان کے صوبہ بلوچستان کی سرزمین اپنے سینے میں قدرتی وسائل کے خزانے چھپائے ہوئے ہیں۔ کوئٹہ سے تقریباً 3 گھنٹے کی مسافت پر زیارت کا پرفضا اور صحت افزا مقام واقع ہے۔ زیارت کا نام بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ ایسے جڑا ہے کہ اسے سنتے ہی ذہن میں قائد اعظم کا سراپا لہرانے لگتا ہے، مگر کم ہی لوگوں کو معلوم ہے کہ اس سرسبز وادی کا نام زیارت وہاں پر موجود ایک بزرگ خرواری بابا کے مزار کی وجہ سے رکھا گیا تھا۔ زیارت کی ایک اور وجہ شہرت یہاں موجود تقریباً 12,600 ایکڑ پر پھیلا صنوبر کے درختوں کا قدیم جنگل ہے، جہاں پر 5,000 سال پرانے درخت بھی موجود ہیں۔ کوئٹہ سے تقریباً 130 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع زیارت کا صحت بخش اور شفاف ماحول دراصل سطح سمندر سے 2,449 فٹ بلندی کے علاوہ ان جنگلات کا بھی مرہون منت ہے۔ زیارت میں سیب اور چیری کے باغات بکثرت ہیں اور مشہور مقامی پکوان سجی اور روش لذت اور ذائقے میں لاجواب ہیں۔ زیارت کے قریب آتے جائیں تو ٹھنڈی ہوائیں استقبال کرتی ہیں، اسی لیے مقامی لوگ اسے ٹھنڈا زیارت کے نام سے بھی پکارتے ہیں۔ تقریباً 200 کلومیٹر طویل وادی زیارت کا فضا سے نظارہ کریں تو یہ ایک کمان کی صورت نظر آتی ہے۔ تاریخی اہمیت کی حامل زیارت ریزیڈنسی کا آرکیٹیکچر لاجواب ہے۔ قائد ریزیڈنسی پہلے زیارت ریزیڈنسی کہلاتی تھی۔ اسے 1892 میں برطانوی سامراج کے دور میں بطور سینیٹوریم تعمیر کیا گیا تھا۔ قائد اعظم کو زیارت سے اس قدر انس تھا کہ بابا قوم نے زندگی کے آخری ایام گزارنے کے لیے زیارت کا انتخاب کیا۔ بعد ازاں زیارت کو قومی یادگار اور تاریخی ورثہ قرار دے کر محفوظ کر دیا گیا۔ 8,000 اسکوائر فٹ پر تعمیر کردہ یہ ہوادار ریزیڈنسی چاروں اطراف سرسبز باغوں اور ہرے بھرے لانز میں گھری ہے۔ کمروں پر مشتمل ریزیڈنسی میں بالائی منزل پر جانے کے لیے لکڑی کی سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ قائد کی خوابگاہ بالائی منزل پر ہے۔ ملحقہ کمرے میں قائد کی اسٹاف نرس اور سامنے والے کمرے میں محترمہ فاطمہ جناح رہائش پذیر تھی، جہاں ان کی ذاتی اشیاء اسی ترتیب سے رکھی ہوئی ہیں کہ جیسے انہوں نے خود رکھی ہوئی تھی۔ قائد کے ذاتی اسسٹنٹ اور معالج ڈاکٹر الہی بخش کے کمرے نچلی منزل میں تھے۔ ریزیڈنسی سے ساتھ ہی ایک کمرہ مخصوص ہے جسے گیلری کا نام دیا گیا ہے۔ یہاں پر قائد کے زیر استعمال ذاتی اشیاء مثلاً ڈنر سیٹ، میز، اخباری تراشے
और मलबूसात वगैरह रखे गए हैं जो कायद आजम के आला ज़ौक़ की अक्कासी करते हैं। दीवारों पर कायद की जिंदगी के खूबसूरत लम्हात तस्वीर की सूरत में आवेजा हैं। कायद के कमरे में दाखिल हों तो धड़कन तेज हो जाती है। जहन में कायद का जीता जागता पुरवकार तसव्वुर उभरता है। दिल ताजीम के जज्बात से लबरेज हो जाता है, जबकि आंखें एहतराम और तशक्कुर के जज्बात से छलकने लगती हैं कि ना जाने हम अपने अजीम कायद के एहसानों का हक अदा करने में कब कामयाब होंगे। सौले मोहम्मद कायद के साथ गुजरे लम्हात को याद करते हुए कहता है कि मर्ज की शिद्दत के दौरान भी कायद आजम लॉन में मेज कुर्सी पर बैठकर बिला नागा ऑफिशियल वर्क करते थे। कायद आजम रेजिडेंसी की सड़क पर धीमे कदमों चहलकदमी किया करते थे। सनोबर के दरख्त और जंगली फूल कायद को बहुत पसंद थे और उनके लबों पर हमा वक्त एक ना भूलने वाली दायमी मुस्कुराहट सजी रहती थी। नासाज तबीयत के बावजूद भी यह मुस्कुराहट उनकी शख्सियत का लाजमी हिस्सा थी। तसव्वुर करें कि मुसलमानों की आज़ादी और कामरानी के लिए ज़हनी, जिस्मानी, जज्बाती बल्कि रूहानी मुशक्कत करने वाले कौम के मरबियो मोहसिन कायद आज़म को इल्म था कि मर्ज जानलेवा है, मगर मुल्क अभी नौज़ायदा जबकि कौम नौआमूज है। अब उनके पास वक्त बहुत कम है और जिंदगी उन्हें ज्यादा मोहलत नहीं देगी, तो पुरसुकून यकसोई के लिए ऐसे कौन से मकाम का इंतखाब किया जाए कि जहां बाकी मांदा वक्त सिर्फ कौम के रोशन मुस्तकबिल के लिए वक्फ हो सके। तो कायद की नजर इंतखाब ज़ियारत पर ठहरी। ये है कायद की ज़ियारत के साथ मोहब्बत और जज्बाती वाबस्तगी कि इस जहाने फ़ानी से कूच करने से कब्ल उन्होंने अपने आखिरी लम्हात मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के नाम करने के लिए जिस जगह का इंतखाब किया वो ज़ियारत है। ₹100 की पाकिस्तानी करेंसी के नोट पर भी कायद रेजिडेंसी की तस्वीर प्रिंट है। 2013 में मारूफ बिल्डर नैयर अली दादा ने रेजिडेंसी के नकूश उजागर करने के लिए नए सिरे से इसकी तज़ीनो आराइश की। मई ता सितंबर यहाँ का मौसम मुतदिल है और सियाहत का मौजूद तरीन वक्त भी यही है, मगर मौसम सरमा में तो ज़ियारत का हुस्न जादुई असरात का हामिल है। स्नो फॉलिंग के बाद सनोबर के दरख्तों, पहाड़ों और चोटियों पर चादर की तरह लिपटी बर्फ जब सूरज की शुआओं में चमकती है तो देखने वाला मसहूर व मबहूत रह जाता है। यूं महसूस होता है कि किसी ने फसूं फूंक दिया हो। सियाहों के लिए रेजिडेंसी के औकात सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक मुकर्रर है। मौसम सर्द हो या गर्म, ज़ियारत का मलकूती हुस्न सदाबहार है, वाकई लाजवाब और मुनफरिद। जिंदगी की ना खत्म होने वाली मसरूफियात में से रूह की ताजगी के लिए भी वक्त निकालें और कायद की यादों से रची इस हुस्ने बेमिसाल की हामिल वादिये ज़ियारत की
زیارت کے لیے ضرور آئیں۔